सबसे सस्ता इंसान वो होता है जो आपसे मोहब्बत का, मुख़लिस होने का सिर्फ़ ड्रामा तब तक करता है जब तक उसे आपसे कोई काम हो, आपसे कोई मतलब हो या वो आपसे कोई फ़ायदा उठाना चाहता है। और जैसे ही उसका मतलब पूरा हो जाता है, उसका फ़ायदा निकल जाता है, वो अपनी औकात वो जो है ना वो दिखाने लगता है। क्या आप भी ऐसे मतलबी लोगों को सबक सिखाना चाहते हैं? याद रखें, मतलबी लोगों का जो इलाज है ना वो लड़ाई झगड़े से नहीं होता और ना ही उसे बदलने की कोशिश करनी चाहिए। खुद को आप साइड पे कर लें। चालाक और खुदगर्ज इंसान के लिए आपकी खामोशी और आपकी दूरी ही वो ऐसा ज़हर है उसके लिए जो उसे अंदर ही अंदर तड़पा देता है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से आप खामोश रहकर और उनसे दूर हो जाना ही उनके मुंह पर सबसे बड़ा तमाचा बन सकता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे और ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ भर दे। आमीन। आप लोगों की ईद जो है वो कैसी गुज़री गर्मी में? क्योंकि गर्मी में बहुत ज़्यादा अपसेट तबीयत रही है, कुछ करने को दिल नहीं किया, सारा दिन शाम को हमने कपड़े पहने और शाम को ही हम इनकी खाला की तरफ जाने वाले थे। तो आपके साथ जो रूटीन है वो शेयर करूँगी, खाना खाने की, कहीं जाने की और घर की। घर में जो मैंने अपनी बिल्ली के लिए खाना बनाया था वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। चलिए हम अपने ख़ास टॉपिक की तरफ चलते हैं। चैनल पर आ चुके हैं तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए हम अपना टॉपिक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 पॉइंट, बहस करना बंद करें। जब आपको पता चल जाए कि सामने वाला जो इंसान है वो मतलबी है, खुदगर्ज़ है, सेल्फ़िश है, उसे सिर्फ़ आपसे मतलब तक का रिश्ता है लेकिन वो ऊपर-ऊपर से आपके साथ मुख़लिस है, दिल से वो आपसे मुख़लिस नहीं है, अगर आपको ये पता चल जाए, तो उससे बहस करना आप छोड़ दें, लड़ाई झगड़ा करना छोड़ दें। जब आप किसी खुदगर्ज़ इंसान से लड़ते हैं, तो आप उसे ये यकीन दिलाते हैं कि वो अब भी आपके लिए अहम है। खामोश हो जाएँ, आपका अचानक खामोश हो जाना उसके गुरूर को मिट्टी में मिला देगा, क्योंकि उसे समझ ही नहीं आएगा कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप क्या सोच रहे हैं। जब आप खामोश होकर साइड पे हो जाएँगे, तो वो अंदर से बेचैन होगा। जिस तरह आप उसको अहमियत देते थे, उसका ख़्याल करते थे, केयर करते थे, हर चीज़ थी। जब आप साइड पे हो जाएँगे, खामोशी इख्तियार कर लेंगे, तो वो फिर आपकी कदर को जानेगा, उसकी क आपकी कदर को समझेगा। क्योंकि जब आप उसके साथ बहस करेंगे, तो आप अपनी ही एनर्जी को ज़ाया करेंगे, अपने टाइम को बर्बाद करेंगे। ये जो सेल्फ़िश लोग होते हैं ना, ये बड़ा चालाक बनने की कोशिश करते हैं। आपको किसी ऐसी बातों में उलझाए रखते हैं, फँसाए रखते हैं कि आपका ध्यान जो है ना, आपकी सोच जो है वो उनकी तरफ ही रहे। आप उनसे कॉन्टैक्ट में ही रहें। ऐसे लोग ये चालाक और खुदगर्ज़ होते हैं जिन्हें सिर्फ़ अपना फ़ायदा आपसे निकालना आता है। नंबर 2, हर वक़्त की दस्तयाबी ख़त्म। मतलबी लोगों की आदत होती है ये बहुत बुरी कि वो आपको एक ऑप्शन की तरह इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि आप उसके लिए हर वक्त मौजूद रहेंगे। अगर वो आपको कॉल करें या मैसेज करें जब उनका दिल चाहे, तो आप फ़ौरन से रिप्लाई कर दें। अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उन्हें जो मतलबी लोग होते हैं ना, उन्हें तो सिर्फ़ मतलब की हद तक अपना फ़ायदा, अपने काम की हद तक आपसे लगाव है, लेकिन आपको इस चीज़ का पता ही नहीं होता। आप क्या करें आप क्या करें कि उनकी लाइफ़ से आहिस्ता-आहिस्ता गायब होना शुरू हो जाएँ। आप उन्हें इग्नोर करें। जब आप उन्हें अपने वक़्त की भीख देना बंद करेंगे ना, तब उन्हें आपकी असल कदर जो है ना समझ आएगी। क्योंकि उन्हें तो सिर्फ़ आपसे मतलब है।
آپ کو ان سے کوئی مطلب نہیں، آپ تو ان کے ساتھ بہت زیادہ سنسیئر ہو کر چل رہے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کو ان کی اصلیت کا پتہ چلتا ہے نا، تو پھر آپ نے ایسا ہی کریں کہ آپ ان کی لائف سے آہستہ آہستہ دور ہو جائیں، ان سے دوری اختیار کریں، ان سے بات چیت کم کرنے کی کوشش کریں، آہستہ آہستہ یہ تعلق جو ہے نا، مطلبی تعلق، اس کو ختم کر دیں۔ نمبر 3، اپنی جذباتی وابستگی ختم۔ مطلبی لوگ آپ کے جذبات سے کھیلتے ہیں، وہ آپ کو احساس کمتری میں مبتلا کرتے ہیں، آپ کو ایموشنلی طور پر بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جس دن آپ ان کی باتوں پر ریئیکٹ کرنا چھوڑ دیں گے، ان کی طاقت جو ہے نا ختم ہو جائے گی۔ وہ آپ کو غصہ دلانے کی کوشش کریں گے، آپ کو نیچا دکھائیں گے، وہ جان بوجھ کر ایسا کریں گے نا کہ آپ کو غصہ آئے، آپ کوئی ریئیکٹ کریں، لیکن آپ نے صرف مسکرانا ہے، کوئی بات نہیں کرنی، کوئی بحث نہیں کرنی، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، اور آگے بڑھ جانا ہے۔ آپ نے صرف مسکرانا ہے اور آگے بڑھ جانا ہے۔ آپ کی یہ بے رخی ان کے لیے سب سے بڑی سزا ہے۔ نمبر 4، اپنی کامیابی پر فوکس کریں۔ مطلبی انسان کا بہترین علاج یہ ہے کہ آپ اتنے کامیاب اور خوش ہو جائیں کہ اسے لگنے لگے کہ اس کے جانے سے آپ کی زندگی جو ہے وہ برباد نہیں ہوئی، بلکہ اور زیادہ ہیپی ہو گئی ہے۔ کیونکہ جب آپ اپنی زندگی میں کامیابی، اپنے آپ پر دھیان دیں گے، اپنی خوشی کی طرف دھیان دیں گے، اپنے کام سے کام رکھیں گے، صرف آپ کا یہ فوکس ہوگا کہ میں نے کامیاب ہونا ہے، میں نے ایسے لوگوں کو کامیاب ہو کر دکھانا ہے جو آپ سے مطلب نکالتے تھے یا آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے تھے۔ جب آپ خود ہی اپنی محنت کے سر پر آگے بڑھیں گے نا، تو ایسے لوگ خود ہی پیچھے ہو جائیں گے، بلکہ اور زیادہ آپ کی زندگی جو ہے نا خوبصورت ہو جائے گی جب آپ ان لوگوں سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ جب وہ آپ کو اپنے بغیر دیکھیں گے نا ہنستا ہوا، تو اور ترقی کرتا ہوا دیکھیں گے، تو یہ چیز اس کے حسد کو، اس کی جلن کو نا اور بڑھا دے گی۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، اپنی حسد میں، اپنی جلن میں، نفرت میں خود ہی جلتے رہتے ہیں، وہ آپ کو کچھ بھی بگاڑ نہیں سکیں گے۔ ایسے لوگ، آپ نے صرف اپنے فیوچر کی طرف دھیان دینا ہے اور آگے بڑھتے رہنا ہے، بالکل بھی اس انسان کی وجہ سے رکنا نہیں ہے۔ دیکھیں، زندگی جو ہے نا یہ بہت چھوٹی ہے، اس کو آپ ایسے لوگوں پر کبھی ضائع مت کریں جو آپ کے ساتھ خود غرض کریں، آپ کے ساتھ مطلبی ہیں، آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں۔ ایسے لوگوں پر آپ اپنا بالکل بھی زندگی کو ختم نہ کریں، اپنی ٹائم کو ضائع نہ کریں۔ آپ بس خاموش ہو جائیں اور ان سے دوری اختیار کریں، یہی ان کا سب سے بہترین علاج ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے، امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ایک پیارا سا کمنٹ کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔